अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन। पुलिस जब हमारे सहन की मट्टी खोद रही थी तो मेरी माँ बार बार चीख कर कह रही थी, मेरा बेटा बेकसूर है। मगर चंद लम्हों बाद जब 6 साला जैनब की लाश उसी मट्टी से निकली तो मेरे बाप ने मेरे मुंह पर थूक कर कहा, काश तू पैदा होते ही मर जाता। उस दिन मुझे पहली बार एहसास हुआ कि इंसान एक गुनाह से सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं, पूरा खानदान बर्बाद कर देता है। उस दिन सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा था, लेकिन जाहिद के जिस्म में एक ऐसी बर्फानी लहर दौड़ रही थी जो उसे अंदर से मुंजमद कर रही थी। वो अपने कमरे की खिड़की के पीछे छुपा सहन के उस कच्चे कोने को घूर रहा था जहां अब मट्टी बिल्कुल हमवार हो चुकी थी। उसके माथे पर पसीने के कतरे नमूदार हुए और होंठ खुश्क होकर पापड़ी बन गए। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि चंद घंटों के अंदर उसने अपनी जिंदगी को एक ऐसे अंधे कुएं में धकेल दिया है जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं। जाहिद, जिसकी उम्र 18 साल के करीब थी, एक खामोश तबाह लड़का समझा जाता था। उसके वालिद असलम साहब मोहल्ले के एक मुअज़्ज़ज़ और मेहनती इंसान थे। उस दिन घर खाली था। वालदा और छोटी बहन एक करीबी रिश्तेदार के यहाँ गई हुई थी। जाहिद के पास तन्हाई थी और उसके हाथ में वो स्मार्टफोन था जिस पर वो घंटों ऐसी वीडियोस देखता रहता था जिन्होंने उसकी सोच को जंग आलूद कर दिया था। उसी ज़हनी परागंदी के ज़ेर असर जब उसने गली में 6 साला मासूम जैनब को अकेले खेलते देखा तो उसके अंदर छुपा दरिंदा बेदार हो गया। वो बच्ची जो जाहिद को अपना बड़ा भाई मानती थी, एक चॉकलेट और मोबाइल पर गेम खेलने के बहाने हंसती हुई घर के अंदर आ गई। उसे क्या मालूम था कि वो उस दहलीज को पार कर रही है जहां इंसानियत दम तोड़ चुकी है। जाहिद की हवस और जनून ने उसे अंधा कर दिया। जब उसे अपनी गलती का एहसास हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जैनब की मासूमियत और उसकी जिंदगी दोनों जाहिद के हाथों कुचल दी गई थी। खौफ और वहशत के आलम में उसने अपनी गर्दन बचाने के लिए सहन के कोने में गड्ढा खोदा और उस फूल जैसी बच्ची को मनो मट्टी तले दबा दिया। शाम ढले जब असलम साहब घर लौटे तो उन्होंने जाहिद को गैर मामूली तौर पर सहमा हुआ पाया। तबीयत तो ठीक है जाहिद? उन्होंने पूछा, लेकिन जाहिद ने कंबल ओढ़कर सोने का बहाना कर लिया। कुछ ही देर बाद बाहर शोर बुलंद हुआ। रहीम चचा, जैनब के वालिद, पागलों की तरह गली में दौड़ रहे थे। मेरी जैनब नहीं मिल रही। असलम भाई, खुदा के लिए कुछ करें। जाहिद कमरे में पड़ा ये सब सुन रहा था। उसे लगा जैसे उसके गिर्द दीवारें सिकुड़ रही हैं। वो बाहर निकला और एक माहिर अदाकार की तरह रहीम चचा के साथ मिलकर जैनब को ढूंढने लगा। वो उन लोगों के साथ था जो उसे बद्दुआएं दे रहे थे। वो उन माओं के दरमियान था जो कुरान पाक उठाए मुआवजे की दुआ कर रही थी, और वो उस बाप का हाथ थामे हुए था जिसकी कायनात उसने खुद उजाड़ दी थी। उसकी मुनाफकत की इंतहा ये थी कि उसने खुद पुलिस को फोन करने का मशवरा दिया ताकि किसी को उस पर शक न हो। अगले 3 दिन जाहिद के लिए जहन्नम का नमूना थे। वो खाना खाता तो उसे लगता जैसे लुकमा उसका गला घोंट देगा। वो पानी पीता तो उसे जैनब की प्यासी आंखें याद आती। रात को जब पूरा मोहल्ला सो जाता, जहद को सेन से किसी के चलने की आवाजें आती। उसे लगता जैसे कोई उसकी खिड़की पर दस्तक देकर पूछ रहा है, भाई मेरा कसूर क्या था। एक सुबह पुलिस सुराग रसा कुत्ते लेकर मोहल्ले में दाखिल हुई। जहद का दिल हलक में आ गया। उसने दूर से देखा कि कुत्ते एक एक घर की तलाशी ले रहे हैं। उसने भागकर अपनी माँ से कहा कि वो घर का दरवाजा अंदर से बंद कर लें, क्योंकि वो घबराहट महसूस कर रहा है। कुदरत ने उसे एक मोहलत और दी। कुत्ते उसके घर के पास से गुजर गए, लेकिन अंदर ना आए। जाहिद को लगा वो बच गया है, लेकिन उसे मालूम न था कि इंसान की अदालत से बचना मुमकिन है
ضمیر کی عدالت سے نہیں۔ وہ پہلی بار مسجد گیا تاکہ سجدے میں سکون تلاش کر سکے، لیکن جیسے ہی اس نے سر زمین پر رکھا، اسے محسوس ہوا جیسے زمین اسے دھکیل رہی ہے۔ اسے ہر چہرے میں پولیس کا سپاہی اور ہر آواز میں ہتھکڑی کی کھنک سنائی دینے لگی۔ اس کی ماں اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر پریشان تھی۔ وہ اسے نظر بد کا اثر سمجھ کر دم کر رہی تھی، جبکہ اس کا بیٹا خود ایک بدترین سائے میں گھرا ہوا تھا۔ واقعے کے 7ویں دن جب رحیم چچا کی امیدیں دم توڑ رہی تھی، اچانک پولیس کی بھاری نفری نے اسلم صاحب کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ انسپکٹر وحید، جو ایک سلجھے ہوئے افسر تھے، سیدھے زاہد کے کمرے میں داخل ہوئے۔ اسلم صاحب غصے سے بولے، انسپکٹر صاحب، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ میرا بیٹا بیمار ہے، آپ اسے اس طرح ہراساں نہیں کر سکتے۔ انسپکٹر نے ایک گہری سانس لی اور اپنے بیگ سے ایک ٹیبلٹ نکال کر میز پر رکھا۔ اسلم صاحب، کاش آپ کا بیٹا صرف بیمار ہوتا۔ یہ دیکھیں۔ وہ فوٹیج محلے کی نکڑ پر لگی ایک چھوٹے سے کریانے سٹور کی CCTV کیمرے کی تھی۔ اگرچہ کیمرہ دور تھا، لیکن اس میں صاف دیکھا جا سکتا تھا کہ زینب گلی میں اکیلی تھی۔ جب زاہد نے اسے آواز دی تو اسے کچھ دکھایا، اور پھر وہ دونوں اسلم صاحب کے گھر کے اندر داخل ہوئے۔ اس کے بعد کی تمام فوٹیج میں زینب کہیں نظر نہیں آئی۔ سماعتوں میں سناٹا چھا گیا۔ اسلم صاحب نے مڑ کر اپنے بیٹے کو دیکھا، جس کا زرد چہرہ اور کانپتے ہاتھ سچائی کی گواہی دے رہے تھے۔ زاہد، اسلم صاحب کی آواز میں ایک باپ کی ممتا نہیں، بلکہ ایک ٹوٹے ہوئے انسان کی کرسیوں کا شور تھا۔ زاہد گھٹنوں کے بل گر پڑا اور زور زور سے رونے لگا۔ اس نے اعتراف کر لیا کہ زینب کی لاش کہاں ہے۔ جب پولیس نے صحن کا وہ کونا کھودا اور زینب کی مسخ شدہ لاش برآمد ہوئی تو پورے محلے میں ایک کوہرام مچ گیا۔ رحیم چچا ساکت کھڑے تھے، جیسے ان کے جسم سے روح نکل گئی ہو۔ سب سے زیادہ ہولناک منظر وہ تھا جب اسلم صاحب نے پولیس کی ہتھکڑی تھامی اور خود اسے زہد کے ہاتھوں میں پہنا دیا۔ انہوں نے کانپتی آواز میں کہا، انسپکٹر صاحب، اسے لے جائیں اور اسے وہ سزا دیں جو رہتی دنیا تک مثال بنے۔ یہ میرا خون نہیں ہو سکتا، یہ وہ درندہ ہے جسے میں نے اپنے گھر میں پالا۔ آج سے میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ زاہد کو عدالت نے جرم کی سنگینی اور وحشانہ پن کی بنیاد پر عمر قید کی سزا سنائی۔ آج زاہد جیل کی ایک ایسی کال کوٹری میں ہے جہاں سورج کی روشنی بھی داخل ہونے سے کتراتی ہے۔ اسے سلاخوں کے پیچھے 10 سال گزر چکے ہیں، لیکن اس کا ہر دن ایک نئی موت ہوتا ہے۔ اس کی ماں صدمے سے مفلوج ہو چکی ہے، اس کی بہن کی شادی اس داغ کی وجہ سے نہیں ہو پا رہی، اور اس کا باپ آج بھی محلے میں نظریں جھکا کر چلتا ہے۔ زاہد روز توبہ کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، لیکن اسے لگتا ہے کہ آسمان کے دروازے اس پر بند ہو چکے ہیں۔ یہ کہانی اس سچائی کا اعتراف ہے کہ گناہ چاہے کتنی ہی تاریکی میں کیوں نہ کیا جائے، قدرت کا اپنا ایک نظام ہے جو مجرم کو اس کی منطقی انجام تک پہنچا کر رہتا ہے۔ خدا کی لاٹھی بے آواز ضرور ہے، لیکن جب پڑتی ہے تو انسان کے پاس پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں بچتا۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔